बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम हमीदुल्लाह ज़फ़र है और जब मैंने टीआई कॉलेज गटियालिया से एफए का इम्तहान दिया तो फिर मैंने नतीजा आने से पहले ही एयरफोर्स को ज्वाइन कर लिया और फिर मैं 69 से 72 तक पीएफ बेस पेशावर पे मुतय्यन रहा हूँ और 72 में फिर मैं पीएफ बेस लाहौर ट्रांसफ़र हुआ और वहाँ पे फिर मैंने 12 साल वहाँ पे पीएफ बेस लाहौर पे अपनी खिदमत सर अंजाम दी है एयरफोर्स में। और उसके बाद फिर 1984 में खाकसार का तबादला हुआ है कराची पीएफ बेस डिग रोड और 1990 में फिर मैं मुलाजमत तर्क करके तो मैं फिर जर्मनी आ गया और जर्मनी में आके मैंने 15 साल फ्रैंकफर्ट एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी में काम किया है और 1990 से मैं जर्मनी में मुकीम हूँ। और इस सिलसिला में चूँकि मेरा ज़ाती ज़ौक़ है, मुतालिया है और फिर पाकिस्तान के जो हालात रहे हैं सियासी भी, दफ़ाई भी, माशी भी, उन पे मेरी अच्छी गहरी नज़र रही है। और इस सिलसिला में आज जो प्रोग्राम पेश कर रहे हैं उसमें जंग सितंबर का ज़िक्र होगा। आज जंग सितंबर 1965 में जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान जंग हुई है उसके बारे में ख़ास तौर पे ज़िक्र होगा और बिलखुसूस उसमें जो चिविंडा का बॉर्डर है जहाँ पे टैंकों की लड़ाई लड़ी गई, इसी तरह छम जोड़ियाँ का जो महाज है उसके बारे में और इसी तरह खेमकरन के महाज पे जो जंग लड़ी गई है और इसी तरह लाहौर के बॉर्डर पे भी उसका ज़िक्र होगा। और बिलखुसूस ये जितने दिफाई मोर्चे हैं इनमें ख़ास तौर पर ऐसे जर्नैल जो जिनका ताल्लुक़ जमात अहमदिया से था उनकी बड़ी अजीम शान खिदमत है, तो इसका भी इंशाअल्लाह ताला ज़िक्र होगा। तो बात शुरू करते हैं छम जोड़ियाँ से, क्योंकि जब इस जंग का आगाज़ होता है वो छम जोड़ियाँ में एक प्लान बनाया गया था जो जनरल अख्तर मलक छम जोड़ियाँ का जो महाज है सबसे पहले वहाँ पे एक मंसूबा बनाया गया कार्रवाई का और ये अख्तर मलक का मंसूबा था। अख्तर मलक साहब भुट्टो साहब जो वज़ीर ख़ारजा थे उनके साथ अच्छे तल्लुकात थे, दोनों इकट्ठे होते थे, बातें भी होती थी उसमें। लेकिन जब ये मंसूबा बना अब उस मंसूबे के लिए एक तो मंजूरी चाहिए थी जो सदर पाकिस्तान थे जनरल अयूब खान साहब, और दूसरा उसके लिए फ़ंड चाहिए था। और फ़ंड के लिए जो उस वक्त वज़ीर ख़जाना थे मोहम्मद शुएब उनका नाम था, जब उनसे रब्ता किया गया तो उन्होंने कहा जी पैसे तो नहीं हैं। फिर अयूब खान से रब्ता किया गया और जनरल अख्तर मलिक ने फिर अयूब खान को कायल किया और इसका ये जो कार्रवाई हुई है छम जोड़िया में उसके लिए अयूब खान ने उस दफ़ाई बजट को मंजूर किया। उसके बाद फिर वहाँ से जो कार्रवाई हुई है उस पे फिर बाद सवालात भी थे जब यह कार्रवाई शुरू हुई और बल्कि उस पर जो असगर खान थे उस वक्त असगर खान रिटायर हो रहे थे और कमान दे रहे थे एयर मार्शल नूर खान को। तो असगर खान खुद गए अयूब खान के पास और उससे पूछा कि हम कोई जंग करने जा रहे हैं इंडिया से, तो अयूब खान ने कहा नहीं, हम सिर्फ छम जोड़ियाँ तक महदूद रहेंगे। और वजारत ख़ारजा जो थी उसने अयूब खान को ये बावर कराया था कि छम जोड़िया में कार्रवाई के नतीजा में
हिंदुस्तान पाकिस्तान के किसी और बॉर्डर पे जंग शुरू नहीं करेगा। लेकिन इसके बरक्स हमारे एक सफ़ीर अरशद थे, उनका नाम है, गालबन वो तुर्की में थे, उन्होंने मतला किया था, अजीज़ अहमद खां उस वक़्त सेक्रेटरी खारजा थे, उनको बताया था कि ये जो कार्रवाई आप कर रहे हैं इसके नतीजा में हिंदुस्तान जो है वो लाहौर या सियालकोट या किसी भी बॉर्डर पे जो है वो अपनी कार्रवाई करेगा और ये जंग की सूरत इख्तियार हो जाएगी। लेकिन बहरहाल छम जौड़िया में जो कार्रवाई हुई है तो जनरल अख्तर मलिक उस कार्रवाई में इस कदर तेज़ी और जुर्रत के साथ आगे बढ़ते चले जा रहे थे, बड़ी कामयाबी के साथ हिंदुस्तान की फ़ौज को आगे लगा लिया और पेशकदमी जारी थी। उस पेशकदमी के नतीजा में उस वक़्त का इंडिया का रेडियो, इंडिया की सारी जो दफाई सर्विस थी, वो अख्तर मलिक की इस कार्रवाई से बौखला गई थी। बल्कि वो तो यहाँ तक कहते थे अपनी फ़ज़ाइया को कि अख्तर मलिक को ढूंढो और इसको मारो। उधर BBC तक अख्तर मलिक का नाम जो था वो पुकारा जा रहा था और जो कामयाबियाँ हो रही थी उस पे अख्तर मलिक का नाम दुनिया में छा रहा था। और फिर अगर उसको उस वक़्त कमांड से तब्दील ना किया जाता तो ये यकीनी बात थी कि अख्तर मलिक जौड़िया से अखनौर की तरफ जाता और हिंदुस्तान की शहर काट देता और कश्मीर जो था वो फतह हो जाता। लेकिन जब ये कार्रवाई शुरू हुई और अख्तर मलिक का नाम आने लगा तो उसके नतीजा में फिर जो आर्मी एस्टेब्लिशमेंट थी उसने समझा कि ये तो अख्तर मलिक छा जाएगा और फिर हमें तो कोई पूछेगा नहीं। तो उस वक़्त मैं बताना ये चाहता हूँ, एक तो हिंदुस्तान जो था वो उसने अख्तर मलिक के नाम को मशहूर किया, दूसरा BBC पे इसका जिक्र था, दूसरा मुल्क के जो प्रिंट मीडिया था वो मुसलसल अख्तर मलिक का नाम ही आता था ख़बरों में। बल्कि यहाँ तक चूँकि अख्तर मलिक एक अहमदी जर्नैल थे लेकिन उस वक़्त इतना तसब नहीं होता था, इसलिए वो लोग जो जमात अहमदिया के मुखालिफ थे उन्होंने भी अख्तर मलिक को सराहा। बल्कि शोरश कश्मीरी का नाम जमात अहमदिया के जो तनकीद करने वाले लोग हैं उनमें नुमाया है और उनका रसाला निकलता था चट्टान, अफ्तरोज़ा चट्टान। उसमें उन्होंने अख्तर मलिक पे नज़म लिखी है, ये जो उसको जुर्रत और कामयाबी की मिल रही थी, उसमें उसने लिखा है मैदान कारज़ार पे छाते हुए चलो, जोशे दगा का नक्श बटाते हुए चलो, दिल्ली की सरज़मीने पुकारा है साथियों, अख्तर मलिक का हाथ बटाते हुए चलो, इसके सिवा जहाद के बैनी हैं और क्या, इस्लाम का वक़ार बढ़ाते हुए चलो। ये रसाला चट्टान 13 सितंबर 1965 सफ़ा नंबर 4 पे उसकी ये नज़म शाया हुई है। तो अख्तर मलिक की तारीफ़ में इस कदर जो नुमाया चीज़ें हो रही थी उसको महसूस करते हुए फिर जनरल अयूब खान ने उनको वो उस बॉर्डर से तब्दील किया। बल्कि तब्दील करने से पहले ही वहाँ जो उनका ब्रिगेडियर था एक, उसने इनका हुक्म मानने से इनकार कर दिया था और अख्तर मलिक को, जनरल अख्तर मलिक को, मेजर जनरल थे उस वक्त, बाद में वो लेफ्टिनेंट जनरल, उनको वहाँ से तब्दील करके फिर जनरल याह्या को अपॉइंट किया जो अयूब खान का मंजूर नज़र था, चहेता था। अब जो ही उसको तब्दील किया, अब उसको तो पता नहीं था कि उसकी मनसूबाबंदी क्या है, तो उसने फिर जौड़िया का रुख इख्तियार किया, जिसकी वजह से हिंदुस्तान को वक्त मिल गया और पाकिस्तान की जो पेशकदमी वो बंद हो गई। लेकिन हिंदुस्तान ने फिर दूसरे बॉर्डर भी खोल दिए, खेमकरन का बॉर्डर खोल दिया, फिर उसने लाहौर का बॉर्डर खोला
फिर उसने सियालकोट के बॉर्डर पे हमला किया, और सियालकोट के बॉर्डर पे जो उसने हमला किया वहाँ पे जनरल अख्तर मलिक के भाई थे, उस वक्त वो ब्रिगेडियर थे, ब्रिगेडियर मलिक अब्दुल अली। और हिंदुस्तान ने जो उस बॉर्डर पे हमला किया है वो टैंकों की बहुत बड़ी लड़ाई थी, और कहते हैं कि जंग अजीम दोम के बाद सबसे बड़ी टैंकों की लड़ाई थी। अच्छा, अब इंडिया के पास बेशुमार टैंक थे, और पाकिस्तान के बाद पास जो मैंने पढ़ा है 47 टैंक थे। 2 ख़राब थे, उनके लिए उन्होंने दुआ की, बाद में वो भी ठीक हो गए। अब जो डिविजनल कमांडर था उसने अब्दुल अली मलिक को, ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलिक को कहा कि तुम इस तरह करो, पीछे हट जाओ और सियालकोट के बाद जाके दफा करो। उसने कहा अगर अब इतना हिस्सा हमने दे दिया तो बाकी क्या रह गया, इसलिए उसने कहा कि नहीं, मैं इधर से ही दफा करूँगा। चुनांचे चविंडे के महाज पर टैंकों की जंग अजीम दोम के बाद बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी गई है, और उसमें जो अब्दुल अली मलिक की मनसूबाबंदी थी उसमें यह था कि हम बजाय इसके कि जब इंडिया के टैंक आए सामने से हमला करें, हम साइड से हमला करें। और सामने जो था वो पाकिस्तान के जो फ़ौजी जिन्होंने अपनी जानों की कुर्बानी दी है, उन्होंने अपने साथ बम बांधे, और जो पहली लाइन थी टैंकों की उसको तबाह करने का मंसूबा था, और साइडों से फिर जो टैंक हमारे थे उन्होंने किया। तो वो जिस तरह पानी की गुम्मनगेरी होती है, इंडिया के टैंक गुम्मनगेरी में आ गए और इंडिया के टैंक आपस में ही टकराते थे। ऊपर से पाकिस्तानी फ़ज़ाइया आ गई, और फिर बाद में जनरल अब्दुल अली मलिक ने इस पे असाब फील का वो नक्शा अपनी एक नज़म में भी खींचा है, उन्होंने नज़म भी लिखी है। ये वो चीज़ है जिसका मैं ख़ास तौर पे ज़िक्र करना चाहता हूँ। और फिर वहाँ पे अल्लाह ताला के फजल से अब्दुल अली मलिक ने उस जंग को वहाँ रोका है, टैंकों की बड़ी जंग को, और फिर फ़ज़ाइया भी आ गई। फिर लाहौर का बॉर्डर भी खुला था, वहाँ पे भी हमारी कोई दफ़ा नहीं था, और इंडिया की फ़ौज आ रही थी और वो काफ़ी आगे आ गए। फिर उन्होंने सोचा पता नहीं या तो फ़ौज हमें घेरे में ले रही है, आगे से कोई नहीं, और वहाँ भी फ़ज़ाइया पहुँची है। उस वक़्त स्क्वाड्रन लीडर सज्जाद हैदर थे, वो आ रहे थे कश्मीर के बारे में, उन्होंने देखा कि ये जो है फ़ौज पेशकदमी कर, ऊपर से उन्होंने फिर उनको मारा है, और इतनी में फिर वो फ़ौज आ गई हमारी, तो इस तरह लाहौर भी महफूज हो गया। अच्छा, अब खेम करना है, तो खेम करना है वहाँ पे भी अहमदी जनरल थे, यानी छम जोड़ियाँ में अख्तर हुसैन मलिक अहमदी थे, फिर उनका छोटा भाई ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलिक ब्रिगेडियर था, वो भी अहमदी था, और जो खेमकरन का बॉर्डर था उस पे जनरल इफ्तिखार जंजुआ वो भी अहमदी थे। तो ये जो महाज हैं जितने काबिल कदर और काबिल ज़िक्र और जिन पे जंग हुई है पैसिफिक, इन महाज़ों पे तो थे सारे अहमदी जनरल, और उन्होंने दुश्मन को ऐसे नाक चने चुभवाए हैं कि उनका दफ़ा जो था रुक गया। और उनका जो मंसूबा था वो तो ये था कि हम सियालकोट के ज़रिए गोजरा वाला फिर लाहौर में आके नाश्ता करेंगे जमखाना में, वो चिकना चूर हो गया। और अख्तर मलिक के मतलब तो जंग के बाद भी इतना काबिल ज़िक्र हुआ है उसका, हर एक ने हकायत रसाला निकलता था डाइजेस्ट, उसमें अनातुल्लाह एडिटर थे, उसने तो बड़ी लंबी कहानी लिखी है और उसकी बड़ी तारीफ़ की है। फिर मेजर मोइन बारी थे, उन्होंने लिखा, और काबिल ज़िक्र बेशुमार ऐसे लोग हैं। लेफ्टिनेंट जनरल ग़ुलाम दस्तगीर ने लिखा, हाँ जी। उसके बाद जनरल ग़ुलाम मुस्तफ़ा आजकल वो आते हैं टॉक शो में, उन्होंने लिखा। फिर अयाज़ मीर आते हैं एक प्रोग्राम में, उन्होंने अख्तर मलिक की बड़ी तारीफ़ की और बताया कि अगर इनको उस वक्त हटाया ना जाता तो हम कश्मीर फतह करते होते। बल्कि भुट्टो ने, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जब जेल में था, उसके ऊपर कर्नल रफ़ीउद्दीन ने किताब लिखी है कि भुट्टो के आखिरी 323 दिन, उसमें ज़िक्र है
اس میں وہ کہتا ہے کہ ایک دن بھٹو کے ساتھ ذکر ہو گیا 65 کی جنگ کا، اور تو بھٹو نے کہا کہ پاکستانی فوج نے اتنے دل گردے کا بہادر جنرل ابھی تک پیدا نہیں کیا، جو اختر ملک تھا، اور اس نے جس بہادری کے ساتھ فوج کا مرال بلند کیا اتنا کوئی اور جنرل نہیں ہے۔ اور پھر آہستہ آہستہ کہنے لگا کہ باقی جنرل تو سارے جنرل رانی ہیں۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے اس جنرل کو بڑی بہادری اور حوصلہ دیا ہوا تھا۔ پھر عبداللہ علی ملک نے بھی جس بہادری سے وہاں مقابلہ کیا ہے تو تاریخ میں اس کا بھی بڑا ذکر ہے۔ پاکستان کے ایک نامور صحافی ہیں اعجاز بٹالوی صاحب، وہ جب جنگ ہوئی تو وہ خود ملنے گئے عبداللہ علی ملک کو اور پوچھا کہ کس طرح جنگ ہوئی اور سارے، اور بعد میں انہوں نے اس پہ لکھا بھی ہے۔ تو عبداللہ علی ملک نے اس طرح ٹینکوں کی اس جنگ کو، دشمن کئی گنا بڑا تھا لیکن ایسی حکمت عملی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کو نہایت بہادری کے ساتھ اس محاذ پہ پسپا کرنے کا ملا ہے۔ پھر کھیمکن میں بھی یہی حالات تھے، اور وہاں بھی احمدی جنرل تھے افتخار احمد جنجوعہ، انہوں نے بھی بڑی بہادری سے۔ اور دیکھیں پھر یہ جتنے جنرل ہیں، باقی جنرلوں کے متعلق تو کہیں تذکرہ نہیں ملتا کہ وہ جنگ میں اتنے انوالو ہوئے ہوں کہ وہ خود زخمی ہوئے ہوں۔ اب افتخار جنجوعہ صاحب جو تھے یہ تو بارڈر کے اوپر چلے جاتے تھے، لڑائی میں آگے چلے جاتے تھے، اور ان کی جو وفات ہوئی ہے وہ بھی اسی طرح ہوئی ہے کہ وہ ہیلی کاپٹر میں جا رہے تھے، بم کا گولہ لگا اور وہ شہید ہو گئے۔ پھر اسی طرح ہمارے ایک جنرل ناصر احمد تھے، جنرل ناصر احمد سے تو میں ملا بھی ہوں، میں وہاں لاہور میں میجر عبداللہ مہار صاحب کے پاس رہتا تھا، تو ان کا بیٹا جنرل ناصر کا داماد ہے، اور مہار صاحب کا بیٹا بھی وہ خود کمانڈر تھا نیوی میں، اور جنرل ضیاء الحق نے ان کو تمغہ جو ہے وہ بھی دیا ہوا ہے۔ میں ان دنوں کراچی تھا تو میں گیا مبارکباد دینے کے لیے۔ تو جنرل ناصر کے وہ داماد ہیں، اور جنرل ناصر وہ واحد جنرل ہے جو بارڈر پہ زخمی ہوا ہے، یعنی وہ یہ نہیں کہ پیچھے بیٹھتے تھے بلکہ جو فوجی لڑ رہے ہوتے تھے ان میں جا کے تو وہ ان کی مدد کرتے تھے۔ میجر صاحب کے گھر آتے تھے تو میرا بھی ان سے اچھا تعارف رہا ہے۔ تو اس طرح پھر یہی نہیں ہے کہ ہمارے جنرل ہی تھے یا فوج میں ہی تھے، فضائیہ میں تھے۔ فضائیہ میں خلیفہ منیر الدین تھے، اسکواڈرن لیڈر خلیفہ منیر الدین اسکواڈرن لیڈر تھے، سیبر کے وہ پائلٹ تھے۔ انور جو کمانڈر ان چیف تھے، سیبر جہاز ہے 65 کی جنگ میں اس نے جنگ لڑی ہے، سیبر وہ F-86 بھی اس کو کہتے ہیں، انہوں نے وہ جنگ لڑی ہے۔ اور خلیفہ منیر الدین جو تھے وہ جتنے بیسز ہیں ہمارے وہاں پہ جو بڑے بڑے شہداء کی فوٹوز ہیں، لاہور میں بھی ہے، کراچی میں بھی، ہر بیس پہ اس میں خلیفہ منیر الدین کی بھی فوٹو ہے۔ ٹھیک ہے انہوں نے باقی فوٹو فرش کی، اس کی نہیں کی، لیکن خلیفہ منیر الدین بہت جیدار پائلٹ تھے، اور بلکہ ان کو لوگ مذاق کرتے تھے، بعض وہ کہتے تھے کہ اچھا اب تو ونگ کمانڈر بن جائے گا تو فلائنگ ختم ہو جائے گی، تو وہ کہتے تھے مجھے بالکل پرموشن نہ دیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں جہاز چلاؤں۔ تو بہرحال 65 کی جنگ میں پھر جو اس وقت پاکستان ایئر فورس کے کمانڈر چیف تھے محمد انور شمیم، انہوں نے ایک گروپ بھیجا تھا ہندوستان کے ریڈار کو تباہ کرنے کے لیے، ان میں یہ اسکواڈرن منیر الدین بھی تھے۔ تو بہرحال یہ جب گئے انہوں نے وہاں فائرنگ وغیرہ کی اور اس ریڈار کو ختم کرنے کی کوشش کی، تو ایک گولہ جو تھا وہ ان کے جہاز کو لگا۔ اب ساتھی کہتے تھے پہلے اٹھ کر جو زندگی بچا لو، اس نے کہا نہیں ابھی ان کا ریڈار تباہ نہیں ہوا، اور اس نے اپنا جہاز جس کو آگ لگ چکی تھی وہاں پہ پھینکا اور شہادت کا جام نوش کیا، اور ان کے جو سسٹم تھا ریڈار کا سارا تہو بالا کر کے رکھا۔ ایسے جیدار لوگ تھے۔ پھر ایک بات میں خاص طور پر قابل ذکر بات ہے، اور وہ یہ ہے کہ
مسٹر MM احمد، مرزا مظفر احمد، جو پاکستان کے جو پلاننگ کمیشن ہے ان کے چیئرمین رہے ہیں، وہ آفٹر ریٹائرمنٹ چلے گئے تھے، ورلڈ بینک کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر تھے۔ تو ایک ہفتہ روزہ حرمت ہے، اس کے ایڈیٹر نے ان سے جا کے واشنگٹن میں انٹرویو لیا ہے، میرے پاس اس کی فوٹو کاپی ہے، ہفتہ روزہ لاہور میں وہ چھپا ہوا ہے۔ اس کی سرخی یہ ہے، اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ جنرل ایوب خان۔ جنرل ایوب خان نے کہا کہ اگر کوئی چیخ کر بھی یہ کہے کہ پاکستان میں احمدی جو ہے وہ غدار ہے، تو میں کبھی اس پہ اعتبار نہیں کروں گا۔ کیوں؟ اس نے ایک واقعہ بتایا، میاں محمد نے ایک واقعہ بتایا، کہنے لگے ایک دفعہ مجھے ایوب خان نے بتایا کہ 65 کی جنگ میں ایک مشن کے لیے ہمیں ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جن کے لیے یقینی تھا کہ وہ زندہ واپس نہیں آئیں گے، 99% تھا کہ وہ شہادت ہوگی، یعنی اپنی زندگی جو ہے وہ قربان کرنی تھی۔ تو ایوب خان کہتا ہے کہ جب ہم نے پوچھا لوگوں سے کہ بھئی ہے کوئی اس مشن پہ جانے والا، تو ایوب خان کہتا ہے کہ جو سب سے پہلا ہاتھ کھڑا ہوا وہ احمدی، وہ ایک احمدی تھا، اور بتایا وہ پائلٹ منیب اس کا نام تھا۔ تو ایوب خان کہتا ہے میں کبھی یہ یقین نہیں کر سکتا، کوئی چیخ کر بھی کہے تو میں یہ نہیں مان سکتا کہ جو احمدی ہیں وہ پاکستان کا تھا، بلکہ قربانی کے لیے جو آدمی پہلا اٹھا وہ احمدی تھا۔ تو اس طرح کے مطلب ہے کہ واقعات ہیں، اور فضائیہ میں بھی اور فوج میں دیگر بھی پھر اس میں جو واقعات ہیں، میں چاہتا ہوں کہ اس کا بھی میں ذکر کروں۔ یہ ہمارے میجر قاضی بشیر تھے، یہ مردان کے رہنے والے تھے، اور انہوں نے جوڑیاں محاذ پر شہادت کا شرف حاصل کیا ہے۔ یہ تحریک پاکستان کے بھی سرگرم رکن تھے، پھر فوج میں کمیشن لیا، اور میجر صاحب جب جنگ میں آخری 3 دن شہادت سے پہلے وہ بغیر کچھ کھائے پیے اور بغیر کسی آرام کے، ان کو کوئی آرام کی بھی مہلت نہیں ملی، اور مسلسل لڑتے رہے، تو پھر ان کو گولا لگا اور وہ شہید ہو گئے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب ان کی لاش لائی جا رہی تھی بارڈر سے، تو جتنے سپاہی تھے وہ سارے روتے۔ پھر اس کے علاوہ لیفٹیننٹ کرنل بشارت احمد ہے، لیفٹیننٹ کرنل بشارت احمد تو میرے پڑوسی رہے ہیں، میرے ساتھ بڑی شفقت فرماتے تھے، اور اکثر میں ان سے ملتا تھا۔ انہوں نے بھی جوڑیاں محاذ پہ 71 کی جنگ میں 71 میں بہت جرأت اور بہادری سے لڑے ہیں، اور پھر انڈیا کی آرمی نے ان کو قید کیا، ان کی ٹانگ میں گولی لگی تھی اور وہ ہاسپٹل میں داخل تھے انڈیا میں۔ تو جو کمانڈر ان چیف ہے انڈیا کا، وہ انہیں ملنے آیا تھا کہ میں دیکھوں کہ پاکستانی فوج کا کتنا بڑا بہادر کرنل ہے، میں اس کو ملنا چاہتا ہوں۔ انہوں نے مجھے خود بتایا کہ کمانڈر ان چیف، اب مجھے صحیح طرح یاد نہیں کہ وہ مانک شاہ تھا یا روڑے خان تھا، یہ نام نہیں اب مجھے یاد، لیکن وہ کہتے تھے کہ کمانڈر ان چیف آیا تھا مجھے دیکھنے کے لیے کہ میں پاکستان کے اس دلیر کرنل کو ملنا چاہتا ہوں۔ تو وہ ملنے آئے تھے، تو بہرحال انہوں نے پھر بڑی جرأت کے ساتھ بڑے دلیر جواب دیے تھے اس کی باتوں کے۔ پھر محمد شمس الحق تھے فلائنگ افسر، انہوں نے بھی بڑی بہادری کے ساتھ جو ہے وہ جنگ لڑی ہے ایئر فورس کی طرف سے۔ پھر اسی طرح ممتاز انور تھے، یہ بحری میں تھے، لیفٹیننٹ ممتاز انور تھے، اور کہتے ہیں کہ بحری جہاز خراب ہو گیا تھا اور خطرہ تھا کہ یہ ڈوب جائے گا، لیکن وہ 3 دن اور 3 راتیں اکیلے انہوں نے کنٹرول لے لیا جہاز کو، 3 دن 3 راتیں چلاتے رہے، نہ کچھ کھایا نہ کچھ پیا،
اور جہاز کو بحفاظت جو ہے وہ بارڈر سے لے کر وہاں سے بحری جہاز جو تھا اس کو اپنے بندرگاہ پہ لے کر آ گئے۔ پھر اسی طرح بات یہ ہے کہ بے شمار ہمارے سپاہی مختلف رنگوں کے لوگ جو ہیں، رینکوں کے، انہوں نے پاکستان کے دفاع کے لیے بہت قربانیاں پیش کی اور بڑے قابل ترین لوگ تھے۔ اور پھر میں بریگیڈیئر طارق مہار صاحب کا ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ ابھی وہ 24 جون کو میرے پاس آئے ہوئے تھے گھر میں، تو وہ بریگیڈیئر تھے تو ان کی پروموشن ہوئی۔ اس وقت آرمی کے چیف تھے جنرل کرامت جہانگیر اور وزیر اعظم تھے نواز شریف۔ ان کی پروموشن ہوئی میجر جنرل۔ اپنے دوستوں کو انہوں نے مٹھائیاں کھلا دی تھی اور بعد میں پھر وہ پروموشن واپس لی گئی۔ پرائم منسٹر نے کہا کہ نہیں، یہ قادیانی ہے۔ تو جب پروموشن واپس لی تو کور کمانڈر گیا تھا چیف آف اسٹاف کے پاس جہانگیر کرامت کے، اور اس نے اس کو جا کے کہا کہ بات یہ ہے کہ بریگیڈیئر طارق کو تو ضرورت نہیں ہے فوج کی، فوج کو ضرورت ہے طارق کی، اس لیے خدا کے لیے جاؤ، اتنا قابل ذہین افسر ہے تو جا کے نواز شریف کو قائل کرو کہ وہ اس کو پروموٹ کرے، کیونکہ پاکستان آرمی کو اس کی ضرورت ہے۔ تو وہ پھر گئے کمانڈر ان چیف، لیکن نواز شریف نہیں مانے، وہ کہنے یہ ایم ڈی ہیں اس لیے قادیانی ہے، میں اس کو پروموٹ نہیں کر سکتا۔ تو یہ وہ واقعات ہیں جو 65 کی جنگ میں جتنے قابل ذکر محاذ تھے ان پہ سارے جو ایم ڈی جرنیل تھے انہوں نے اس کا دفاع کیا اور وطن کی محبت کا حق ادا کر کے رکھا، اور یہ بات ثابت کی ہے، اے وطن جب بھی تجھے میری ضرورت ہوگی، میری ہر سانس تیرے تحفظ کی ضمانت ہوگی۔ جماعت احمدیہ کے جرنیلوں کا، افراد جماعت کا تو یہ کردار ہے ملک کی دفاع کے لیے، ملک کی سلامتی کے لیے۔ اس کے علاوہ بے شمار خدمات ہیں، معیشت میں ہیں، خارجہ امور میں چوہدری ظفر اللہ خان صاحب کی ہیں، پھر اسی طرح ہمارے ایک سفارت خار تھے روس کے، وہ ایک لمبا عرصہ رہے کراچی میں۔ تو جب وہ ریٹائر ہوئے ایک اخبار کے ایڈیٹر نے ان کی دعوت کی، وہ اردو بول لیتے تھے، اردو سیکھا تھا، تو انہوں نے جب دعوت کی تو اس نے کہا کہ پاکستان کے مختلف شعبوں کے جو لوگ ہیں ان میں سے آپ ہر شعبے کے متعلق کوئی 2 نام لیں۔ انہوں نے کہا دفاع میں جنرل اختر ملک اور عبداللہ علی ملک، امور خارجہ میں سر ظفر اللہ خان اور ذوالفقار علی بھٹو، اور سائنس میں ایک نام ڈاکٹر عبدالسلام۔ تو اس طرح پھر وہ ایڈیٹر کہنے لگا کہ بات یہ ہے کہ یہ جن لوگوں کا تم نے نام لیا ہے ان کا جو تناسب ہے آبادی میں وہ 2% ہے۔ تو وہ کہتے ہیں اس وقت میں نے ان سے کہا کہ اگر پاکستانی قوم میں کبھی ان لوگوں کے متعلق جو ہے وہ نفرت کا اظہار ہو کہ یہ تو بڑے کم تعداد میں لوگ ہیں اور یہ سارے بڑے بڑے نامور ہیں، تو اس وقت اگر پاکستانی قوم نے ان کے ساتھ ناانصافی کی تو پاکستان کی جو ترقی ہے وہ رک جائے۔ تو بیگانے بھی اس بات کا اعتراف کر، بعد میں پھر وہ احمدی ہو گئے، یہاں میں نے ان کا انٹرویو لیا تھا اور یہ باتیں انہیں بتائی تھی۔ تو یہ ہے سارا 65 کی جنگ کا اور محاذوں کی جو کارروائی ہوئی ہے۔ ایئر فورس کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا، اور بھی لوگ تھے ایئر فورس میں جنہوں نے اللہ کے فضل سے بڑی قربانیاں پیش کی ہیں، فلائنگ افسر شمس تھے، انہوں نے بھی، اور بھی لوگ تھے۔ تو بہرحال جو مجھے علم تھا میں نے اس کا ذکر کر دیا ہے۔ تو پاکستانی تاریخ میں یہ چیزیں مٹائی تو نہیں جا سکتی، فی الوقت معاشرہ ان کو بالکل وقت نہیں دے رہا، لیکن ایک وقت آئے گا جب مورخ لکھے گا، اس کا کوئی انکار نہیں کر سکے۔
तारीख बताएगी कि जमात अहमदिया के जर्नैलों ने मुल्क के दफा के लिए क्या कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए। चविंडा के तमाम मवासलाती ज़राए मगरबी पाकिस्तान से कट चुके थे और तोपों के धमाकों से सरजमीन सियालकोट लर्ज उठी थी। नाजरीन, जंग अजीम के बाद ये जंग टैंकों की सबसे बड़ी जंग थी। हिंदुस्तान ने 16 कैवलरी फ़ख्र हिंद टैंक रेजिमेंट से टैंक लाकर चविंडा के रास्ते पाकिस्तान पर हमला कब्ज़ा करने की कोशिश की। उसने ये हमला एक आर्म्ड और 2 इन्फेंट्री डिवीज़नों से किया था, मगर हो हल्का यारां तो बरीशम की तरह नरम, रज़्म हक़ व बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। मादरे वतन के बेटे उसकी हिफाजत के लिए दुश्मन की ताक में थे। जज्बा जहाद और शौक़ शहादत के जज्बे से मामूर ये वतन के बेटे बावजूद तादाद असला और तोपखाना में दुश्मन के मुकाबले में कम होने के फिर भी उनसे कहीं ज़्यादा थे, क्योंकि इन जवानों ने जंगे बदर और ओहद की तारीखें पढ़ी हुई थी। आज फिर हक़ और बातिल का मुकाबला था और दुश्मन के सामने अर्ज़ पाकिस्तान का बहादुर सपूत 24 ब्रिगेड का कमांडर ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलक मौजूद था। दुश्मन का ये ख्याल था कि वो सियालकोट डिवीज़न के दिफा को तोड़कर गुजरांवाला और वज़ीराबाद के दरमियान जीटी रोड को कट करके चनाब तक के इलाके पर कब्ज़ा कर ले। खौफनाक मंसूबा था, मगर दुश्मन की बदकिस्मती कि उसका मुकाबला पाक फ़ौज और उसके मर्द मोमन अब्दुल अली मलक से था, जिन्होंने मैदान जंग में लड़ना सीखा था और पीछे पलटने का सबब उनकी सरिश्त में न था। अफसरान बाला ने पैगाम भेजा कि क्योंकि हमला सख्त है थोड़ा पीछे आ जाओ, मगर अब्दुल अली मलक ने कहा अगर पीछे हटता हूँ तो दुश्मन रावलपिंडी, लाहौर, जेहलम और चनाब के इलाके पर कब्ज़ा कर लेगा। मैं एक कदम पीछे नहीं हटूँगा और दुश्मन को वहीं रोकूँगा। फिर चश्मे फलक ने यह नज़ारा देखा जो एक शायर सैयद ज़मीर जाफरी ने अपने एक शेर में लिखा। सरहद शहर चविंडा पर जो एक मैदान है, भारतीय सेंचुरिया टैंकों का कब्रिस्तान है। 8 सितंबर को जब दुश्मन ने हमला किया तो दुश्मन के आम डिवीज़न के टैंक नखनाल से मिराज के तक फैल गए। उस रोज़ ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलक की क़यादत में पंजाब रेजिमेंट और 25 कैवलरी के अफसरान और टैंक सवारों ने, फिर 14 रेजिमेंट भी शामिल हो गई और पाक फ़ज़ाइया के शहबाज बर वक्त पहुँचे। पहले रोज़ के मार्के में हमारी सिर्फ एक टैंक रेजिमेंट, एक इन्फेंट्री बटालियन और एक तोपखाना रेजिमेंट ने दुश्मन से 5 मील का इलाका वापस ले लिया। सिर्फ 72 घंटों में ऑपरेशन नेपाल, जो कि भारत ने शुरू किया था कि पाकिस्तान को 2 हिस्सों में काट कर शिकस्त देगा, चकनाचूर हो गया। 16 सितंबर को फिर दुश्मन ने जैसूरा की तरफ से हमला किया। इलाके को खाली समझकर आगे आया। यहाँ ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलक ने जंगी चाल चली और दुश्मन को थोड़ा आगे रेलवे स्टेशन तक आने का मौका दिया। जैसे ही दुश्मन ने जय हिंद का नारा लगाया तो दुश्मन को क्या मालूम था कि वो मुकम्मल तौर पर घेरे में आ चुका था। खुदाए वाहद पर यकीन रखने वाले बहादुर और निडर पाक फ़ौज के सिपाहियों ने तीनों अतराफ से दुश्मन पर क़यामत ढा दी। दुश्मन टैंक पे टैंक और पलटून पे पलटून झोंकता चला गया। उस रोज़ इंडिया अपने 3 यूनिट कमांडर, जो कर्नल रैंक का अफसर होता है, मरवा चुका था। 2000 से ज़ायद अफसरान और जवान मरवा कर और कई कैदी छोड़कर पसपा होने पर मजबूर हो गया। 18 सितंबर की सुबह को बख्तरबंद ब्रिगेड और पाक फ़ज़ाइया ने दुश्मन के टैंक खूब तबाह किए। 18 और 19 की रात को दुश्मन ने आखिरी बाजी शिद्दत से लगाई। दिन के वक्त बहुत से टैंक तबाह करवाने के बाद और सप्लाई लाइन की कुमक का रास्ता पाक फ़ौज बंद कर चुकी थी, दुश्मन ने अपनी चाल बदली और इन्फेंट्री को आगे रखा और टैंक पीछे रखे, ताकि जो इलाके इन्फेंट्री ले ले वहाँ टैंक खलबली मचा दें। चविंडा और बदियाने पर दोबारा हमला किया। जनरल अबरार हुसैन ने ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलक से कहा, चविंडा से मोर्चे नहीं उखड़ने चाहिए। अब्दुल अली मलक ने कहा, आज रात दुश्मन कुछ हासिल करके ही रहेगा, लेकिन वो चविंडा ना होगा। रात फिर जंग जारी रही। सुबह के वक्त फिर दुश्मन की इन्फेंट्री ब्रिगेड ने जय हिंद का नारा लगाया, मगर ये उसका आखिरी नारा साबित हुआ। ब्रिगेडियर अब्दुल अली मलक की कमान में 25 कैवलरी ने सिर्फ आधे घंटे में दुश्मन को घेरे में लेकर उनकी लाशों का कब्रिस्तान बना दिया।
اور دشمن نعشیں چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو گیا۔ چنانچہ 19 ستمبر کے دن بھارت کا غرور خاک میں مل چکا تھا، جس کے جنرل چودھری نے چونڈا پر کیے جانے والے آپریشن نیپال کی کامیابی کا وقت صرف 72 گھنٹے رکھا تھا، مگر جنرل چودھری شاید بھول گیا تھا کہ اس کے سامنے پاک فوج اور اس کا قابل افسر بریگیڈیئر عبدالعلی ملک ہے، جس نے فنون حرب کے ماہرین کی حیرت گم کر دی کہ کس طرح اتنی قلیل تعداد کے باوجود دشمن کو شکست فاش سے دوچار کر دیا۔ بہت غرور تھا ہوش و حواس پر، لیکن نظر جب ان سے ملی تو ہوش آیا۔ بریگیڈیئر عبدالعلی ملک کو ہلال جرأت سے نوازا گیا اور آپ نے لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی پائی اور ریٹائر ہو کر ایک غازی کی زندگی بسر کی۔ فیلڈ مارشل ایوب خان نے ایک خطاب کے دوران کہا، چونڈا پر ہندوستان نے زبردست حملہ کیا مگر علی وہاں موجود تھا۔ مولانا عرفان رشدی صاحب نے اپنے ایک شعر میں یوں کہا، کر رہا تھا غازیوں کی جب کماں عبدالعلی، تھا صفوں میں مثل طوفان رواں عبدالعلی۔